उस माँ को सैल्यूट पेश करता हूँ जिसने इसको पैदा किया, उसकी रिस्पेक्ट करता हूँ और अब पहले से भी ज़्यादा करूँगा। आज ये सब चीख रही हैं, चीख रहे हैं, बड़ा यानी डींगे मार रही हैं, छलांगे मार रहे हैं कि मरे हुए बंदे को ये कह दिया, मरे हुए बंदे को वो कह दिया। ऐसी ऐसी बातें सुना देते हैं कि जो हमने पहले किसी उलमाए दीन से नहीं सुनी होती। और एक बात तुम्हें बता दूँ, अगर मैंने तुम्हारा पोस्टमार्टम किया ना, मैं तुम्हें चीरू पाड़ा तुम्हारा नाना करूंगा तो मेरा नाम बदल देना। यार ऐसी साफत होती है, ये क्या कर रहे हो तुम, इसको साफत कहते हो। अब अरमगान अक्सी जो है ना, मैं इसको क्यों पसंद करता हूँ, ये बंदा दिलेर है, बहादुर है, ये बंदा एक अलग जो है ना जहन लेके दुनिया में आया हुआ है। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के जो है ना प्लेटफॉर्म पे ये जो है ना पाकिस्तान बनाया गया है। इस तरह के डांसेस इंडिया की बड़ी से बड़ी फिल्मों में नहीं होते कि ये ड्रामा जो है ना आप अपनी बहन या बेटी के साथ, कि ख़वातीन वो काम दिखा देती हैं जो बहुत ज़्यादा पैसे खर्चने के बाद मुजरे की शक्ल में भी आपको देखने में नहीं मिलते। और चौधरी साहब इसकी जान छोड़ दो, तो मैंने तुम्हें क्या कहा था, इस बंदे के ऊपर मैंने ऐसा एहसान किया हुआ है कि अगर इसका बाप भी, लोग हमारी तशरीफ़ को उड़ा कर रख देंगे। तुम्हारे ज़्यादातर प्रोग्राम जो है ना माइक आगे करके फलां ने क्या कह दिया, ओ भाई अपने बलबूते पे उड़ना सीखो और डूब के मर जाओ। मैं जो करता था, जो करना चाहता हूँ, ये आप लोगों को अंदाज़ा है। चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन भी जरूर दबाएं ताकि हर नई वीडियो हमेशा आप तक मुकम्मल और बर वक्त पहुँचे। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। अरमगान अक्सी ये नाम इस वक्त जो है ना सोशल मीडिया पे जो है उफ़क़ की बुलंदियों तक पहुँच चुका है। कंट्रावर्सी हर काम में होती है, कई लोग ऐसे काम करते हैं कि लोगों की नज़र में वो काम जो है ना बड़ा अजीबो गरीब होता है, लेकिन जो बंदा उस फील्ड में या उस चीज़ को परफॉर्म कर रहा होता है ना, ये वो बेहतर जानता है कि वो ऐसा क्यों कर रहा है और उसकी नीयत को आप लोग नहीं समझ सकते। अब नाज़रीन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, एक यूट्यूबर जो है ना वो नया नया यूट्यूबर बना है और उसके पास जो है ना वो ये समझ रहा है कि पता नहीं वो उसके प्रोग्राम लोग कितने शौक़ से देख रहे हैं, या आप लोगों को भी पता है कि आप इसके प्रोग्राम किस तरह देख रहे हैं। वो माइक लेकर जो है ना, वो बंदा जो है ना हमेशा कंट्रावर्सी को ढूंढता है, यानी कि वो जो है ना उसका जहन यही है या उसके जहन में ये बात बैठ गई है कि मैं जब कोई कंट्रावर्सी वाले इश्यूज़ को जो है क्रिएट करूँगा या इसके ऊपर मैं जब बात करूँगा या लोगों के आगे माइक करूँगा तो मेरे प्रोग्राम जो है ना बड़ी ज़्यादा जो है बड़ी जल्दी से मेरा या चैनल जो है ना बहुत तेज़ी से ग्रोथ करेगा और मैं बड़ी जल्दी पॉपुलर हो जाऊँगा। ये उसकी सबसे बड़ी गलतफहमी है। मैं नाज़रीन आपको बताता हूँ, इस बंदे ने 3 4 5 दफ़ा जो है ना ऐसी वीडियोस बनाई हैं कि जिनमें जो है ना इसने कंट्रावर्सी वाले प्रोग्राम को प्लेटफॉर्म पर रख के जो है ना उस पर इससे बातें की हैं, इंटरव्यू किया है या जो भी किया है इसने। तो ये मशहूर होने के लिए जो है ना कंट्रावर्सी का जो है ना उसकी लाठी को या उसको जो है ना इस्तेमाल करता है। अब नाज़रीन आपको मैं ये बताता हूँ, ये बंदा जो है ना इसका अपना करैक्टर किस तरह का है। इस बंदे की अपनी ज़िंदगी जो है ना बड़े तहफ़्फ़ुज़ात का शिकार है। इसके ऊपर लोगों ने ऐसी ऐसी बातें की हैं, मेरे साथ लोगों ने ऐसे ऐसे रब्ता करके मुझे बातें बताई हैं कि चौधरी साहब ये वो काम करता था, ये वो काम करता था, फ़लाँ काम करता था। कई लोगों ने ये भी कहा कि ये लड़कियाँ ले जाकर जो है ना दुबई में बेचता था। ये सारी बातें वो हैं जो लोग मेरे साथ करते थे। अब मैं ये बातें उसका नाम लेकर करूँगा तो कितनी बुरी बात है, लेकिन बात तो ये है कि मैं किसी पर इल्ज़ाम लगाऊँ, उसका नाम ना लूँ, नाम लोग नीचे लिखें, तो बात तो फिर ये है ना, सच्चाई तो फिर ये है, हकीकत तो ये है। अब नाज़रीन आप ये देखें, अरमगान अक्सी ने जो है ना उसने एक प्रोग्राम किया, उसमें इसने जो है ना स्टेज आर्टिस्ट उनके लिए बहुत गलत लफ्ज़ इस्तेमाल किया। सबसे पहले मैं उस लफ्ज़ की मज़म्मत करता हूँ, लेकिन आप ये देखें कि एक लोहार अगर कोई काम करता है उसको हम लोग जो है ना लोहे का काम करने वाले को लोहार कहते हैं, लकड़ी का काम करने वाले को बढ़ई, कारपेंटर या हम उसको जो है तरखान कहते हैं। अब उसके बाद आप देखें इलेक्ट्रिशियन जो है वो बिजली का काम करता है, उसका नाम इलेक्ट्रिशियन पड़ जाता है। यानी कि यहाँ तक हो जाता है कि हम लोग अपने मैसेजेस में या फ़ोन में जब उसका नंबर सेव करेंगे हम लिखेंगे साथ तरखान, साथ लिखेंगे लोहार का नंबर है, ये इलेक्ट्रिशियन का नंबर है। इसी तरह वकला जो हैं उनका हम वकील कहते हैं, और जिस प्रोफेशन से किसी का ताल्लुक़ है ना उसको हम उसी नाम से जो है ना यानी उसके प्रोफेशन के लिहाज से उसको बुलाना शुरू कर देते हैं। ये बात तो बिल्कुल तयशुदा है, इसमें कोई बंदा ये नहीं कह सकता कि मैंने आपसे कोई ऐसी बात की है जो बड़ी अजीबो गरीब हो। आप सब लोग कमेंट बॉक्स में तस्दीक करेंगे ये बातें इसी तरह। अब आप लोग मुझे बताएं, हमारे उलमाए दीन जो हैं वो दीन को फैलाते हैं तो हम उनको उलमाए दीन कहना शुरू कर देते हैं। हालांकि ज़्यादातर, तमाम नहीं, ज़्यादातर जो है ना उन्होंने अपनी मर्ज़ी का मज़हब बनाया हुआ है, तो फ़रक़ात में हमें बांट दिया है। मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, जो कर रहा है आपने नीचे कमेंट बॉक्स में लिखते जाना है। हम उनको भी उलमाए दीन कहते हैं। मसलन वजह क्या है
वजह यह है कि वो लोग दीन के बारे में हमें आगाही देने की कोशिश करते हैं, बेशक वो अपनी दुकानदारियाँ चमकाते हैं या जो भी करते हैं। इन लोगों की वजह से जो है ना हमारा माशरा जो तनकीद का निशाना बन गया है। मुसलमानों के जो है ना करैक्टर के ऊपर सवालिया निशान लग गया हुआ है। लोग इनको ये समझते हैं कि यार ये कैसा मज़हब है जिसमें ऐसी ऐसी बातें सुना देते हैं कि जो हमने पहले किसी उलमाए दीन से नहीं सुनी होती। अब इस बात को देखते हुए जो है ना इन उलमाए दीन की वजह से जो है ना हमारा मज़हब इस्लाम जो है कंट्रावर्सी का शिकार हो रहा है। अल्लाह ताला इसको महफूज रखे। अब नाज़रीन आप ये देखें कि जो लोग फिल्मों में काम करते हैं हम उनको फ़नकार कहते हैं। आप ये देखें कि यही जो उलमाए दीन बड़े बड़े भाषण देते हैं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं, आप इनके प्रोग्राम खोल के देखें वो इन अफराद को क्या कह कर बुलाते हैं। अब आप ये देखें कि हमें वो सिखा रहे होते हैं, मतलब पे लेक्चर दे रहे होते हैं, बड़ी वो दीनी बातें कर रहे होते हैं और कई अफराद की बातें जो हमारे दिल में तीर कर जाती हैं। कई लोगों ने जो है ना इसी लफ्ज़ को अपनी दीन की तबलीग के दौरान 12 दफ़ा इस्तेमाल किया है। क्या आज तक कभी किसी ने उनके बारे में ऐसी बातें की हैं? ये इशू क्यों क्रिएट हुआ? ये इशू नहीं था, ये एक जो है ना वर्टिकल मिस्टेक कह लें या कह लें कि बंदा बोलते हुए जो है ना फिल्मदी बोलने वाला बंदा जो है ना उससे इस तरह की मिस्टेक्स हो जाती है। उतना बड़ा नहीं है कि खुदा न खास्ता किसी बड़े आलम दीन के बारे में जो है ना उसने इस तरह की बात कर दी है। मेरे प्रोग्राम्स जो हैं वो ज़्यादातर उन अफराद पर होते हैं जो दुनिया से चले गए हुए हैं। मैं क्यों उन पर प्रोग्राम करता हूँ कि ज़िंदा बंदा कभी भी अपनी इस्लाह कर सकता है, इसलिए मेरा उसके करैक्टर को लूज़ करना नहीं बनता कि आने वाले वक्त में वो बंदा जिस तरह मैं बंद गलियों से होता हुआ आज यहाँ पे पहुँच गया हूँ तो शायद वो बंदा भी अपना किबला दुरुस्त कर ले। अरमगान अक्सी है ना, मैं इसके सारे प्रोग्राम्स को देखता हूँ और मैं उस माँ को सलाम पेश करता हूँ, उस माँ को सैल्यूट पेश करता हूँ जिसने इसको पैदा किया। आप ये देखें कि इस शख्स ने जो है ना आया फील्ड में तो उस बंदे ने आगे किस तरह के प्रोग्राम्स किए हैं और क्राउड में खड़े होकर वो लोगों के आगे माइक करता था और उसने डट कर ज़बरदस्त तरीके से तलवार की नोक पर सख्त सवाल लोगों को करता था। मैं हमेशा उसके प्रोग्राम को खोल कर देखता हूँ, सुनता हूँ और वॉच करता हूँ और कई बातें सीखता हूँ कि यार किस तरह आप इस तरह क्राउड में लोगों के साथ बातें करते हैं, क्रॉस आपने किस तरह इनको करना है, काउंटर किस तरह करना है, इनकी बातों के जवाब किस तरह देने हैं। मैं उस माँ को जिस माँ ने इसको जन्म दिया मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ। और ये प्रोग्राम में जो कंट्रोवर्सी पैदा हुई है ना इसमें कोई तरह इशू नहीं है। देखें मेरी बात सुने, आप मुझे एक बात बताएं नाज़रीन, ये लिखी पड़ी बात आपको बताऊंगा और ये तयशुदा बात है। कितने हमारे कॉमेडियन बबू बराल कई ऐसे और बड़े बड़े नाम, मेरा चूँकि इसमें तरह नॉलेज नहीं है लेकिन ये मुझे पता है कि अगर आप कमेंट बॉक्स में आएंगे मैं सोच समझ कर आपको लोगों के नाम बताऊंगा। वो लोग जब पुरसाने हाल की ज़िंदगी गुजारते हुए बिस्तर मरग पर दुनिया से गए हैं ना तो उनको 1 किलो सेब लेकर उनके पास कोई नहीं गया। आज ये सब चीख रही हैं, चीख रहे हैं अफराद या वुमेंस जो हैं, ये बड़ा यानी डींगे मार रही हैं, छलांगे मार रहे हैं कि जी मरे हुए बंदे को ये कह दिया, मरे हुए बंदे को वो कह दिया। और भैया देखें कह नहीं दिया, मुंह से निकल गया। और आप लोग जो स्टेज पे जुगते मारते हैं, जो लोग आप बातें कर रहे होते हैं सिर्फ लोगों को हंसाने के लिए, आपको पता है उसका इंप्रेशन मार्केट में क्या जाता है। और उस अक्सी साहब ने एक बात की थी कि जब ये स्टेज के ऊपर इस तरह जूम यानी फ़िक्रे बोलते हैं तो क्या इन लोगों को नहीं पता होता कि अब इनका स्टेज जो है ना ड्रामा, वो सिर्फ स्टेज के जो हाथे में मौजूद लोग हैं जो कुर्सियों में बैठे हुए हैं सिर्फ वो नहीं देख रहे। अब ये शोज़ जो है ना वायरल हो जाते हैं, इनकी वीडियोज़ अपलोड होती है, लोग देखते हैं और जो लोग टिकट ख़रीद कर जाते हैं ना वो तो एक अलग बात है, वो जाते ही ये सारा गंद और ये चीज़ें सुनने के लिए हैं। लेकिन जो लोग घर पर बैठे हुए हैं अगर वो फैमिली में ये प्रोग्राम ऑन कर दें तो क्या इनके प्रोग्राम इस काबिल होते हैं कि आप फैमिली में देख सकें? आप मुझे ये बताएं, एक बंदा अच्छा काम कर रहा है लेकिन वो जिस ड्रामे में काम कर रहा है वहाँ उस ड्रामे के अंदर जो ख़वातीन रक्स करती हैं और उनके रक्स के जो एक्शन होते हैं मैं उनकी तस्वीर भी आपको नहीं दिखा सकता हूँ। इनके जिस्म के जो पार्ट्स हैं एक एक बॉडी का हिस्सा जो है ना वो अलग से नज़र आ रहा होता है। तो मुझे आप ये बताएं, जो 10 बंदे 20 बंदे मिलकर एक ड्रामा क्रिएट करते हैं उसमें अगर स्टेज आर्टिस्ट जो हैं जो मुख्तरमा जो डांस करती हैं, जो रक्स और सुरूर की महफिलें सजाती हैं, मुझे आप ये बताएं उस डांस को आप फैमिली में बैठ कर देख सकते हैं? अगर तो आप लोग सिर्फ इतना लिख देंगे कि इनके डांस जो ये परफॉर्म करती हैं हम घरों में अपनी माँओं बहनों और बेटियों में बैठकर देख सकते हैं तो फिर मैं कहूँगा कि उसने जो है ना बहुत बड़ी गलती की है और ये बंदा जो है ना इसको सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन अगर आप ये देखेंगे एक शो लोग सिर्फ इसलिए देखने जाते हैं कि ख़वातीन वो काम दिखा देती हैं जो बहुत ज़्यादा पैसे खर्चने के बाद मुजरे की शक्ल में भी आपको देखने में नहीं मिलते, सिर्फ एंटरटेनमेंट का हिस्सा बनाने के लिए कि लोग जो है ना वहाँ पे जाने वाले। देखें बात सुनिए, ये तयशुदा बात है, आप मुझे नीचे आ जाइएगा जो दिल करे आप कह दीजिएगा, मुझे इन चीज़ों की कोई परवाह नहीं है, आई डोंट केयर, आप जो मर्जी लिखें। लेकिन एक बात को जो है ना आपका दिल तस्लीम करेगा कि ये ड्रामा जो है ना आप अपनी बहन या बेटी के साथ, जवान बेटी और अपनी बहन के साथ बैठ के आप जाकर स्टेज पे वो ड्रामा देखें। यार लोग इन ड्रामों को जो है ना अच्छे अंदाज में नहीं लेते। कतई तौर पर जो लोग हैं ना, मेरी बात याद रखें,
اسٹیج کی پرفارمنس اور ہے. یہ لوگ آگے جو ہے نا خبرناک فلاں فلاں اتنے ٹاک شوز ہوتے ہیں, کامیڈی شو ہیں, یہ لوگ جب اس اینکر کے سامنے بیٹھ کر ٹی وی پہ پرفارم کر رہے ہوتے ہیں نا تو ان کی جگدوں کا سٹائل بڑا سلجھا ہوا ہوتا ہے, بڑی اچھی بات کرتے ہیں. اینکروں کو پتہ ہوتا ہے کہ اگر ہم نے کوئی ایسا پروگرام کر دیا جس میں زو میں نہیں کوئی ڈائلاگ بولا گا تو لوگ ہماری تشریف کو اڑا کر رکھ دیں گے. وہ نہیں ایسے کام کرتے. لیکن یہ اسٹیج کے جو اداکار ہیں نا, زیادہ تر, سارے نہیں, زیادہ تر جو ہے نا ان میں خواتین جو ہے نا وہ اس چھاپ کو فحاشی کا جو ہے نا اس کو جو ہے پلیٹ فارم بنانے میں نا ان کی زیادہ جو ہے ان کی کارکردگی ہے. میں نے آپ کو ایک بڑا زبردست پروگرام کیا تھا. میں نے پورے پنجاب کے جو اسٹیج ڈرامے ہیں نا جہاں جہاں بھی جس شہر میں بھی ہوتے ہیں میں نے ان کا چیرو پاڑا کر دیا تھا. میں نے کھول کے رکھ دیا تھا کہ اسلحے کی نمائش, شراب, آئس, کوکین, یہ لوگ بیٹھ کر کش لگا رہے ہوتے ہیں ہال کے اندر. ایک ہم مہذب معاشرے کے جو ہے نا افراد ہیں. پاکستان جو ہے نا اس میں زیادہ تر کمیونٹی جو ہے مسلمانوں کی ہے. یہ مسلمانوں کا جو ہے نا ہرا رنگ ہے اور جو سفید رنگ ہے جھنڈے میں وہ کمیونٹی والے لوگوں کا ہے, یعنی وہ جو اقلیتیاں ہیں ان کا رنگ ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ مسلمانوں کا یہ ملک ہے اور مسلمانوں اور کلمہ طیبہ پہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے جو ہے نا پلیٹ فارم پہ یہ جو ہے نا پاکستان بنایا گیا ہے اور یہ مسلمانوں کے لیے بنایا گیا ہے. تو کیا ہو رہا ہے یہاں پہ آپ مجھے یہ بتائیں یار. اس طرح کے ڈانسز تو انڈیا کے ڈراموں میں نہیں ہوتے, اس طرح کے ڈانسز انڈیا کی بڑی سے بڑی فلموں میں نہیں ہوتے. جس طرح یہ آپ یقین کریں, میں ابھی کیا بتاؤں آپ کو کہ ان کی تشریف سے لے کر ملک پلانٹ تک ہر چیز نظر آ رہی ہوتی ہے. آپ مجھے اس بات پہ کاؤنٹر نہیں کر سکتے. اس کی ریزن کہ میں نے فکرہ وہ کہہ دیا ہے کہ جو آپ کو سمجھ بھی آ جائے گا, آپ تک پیغام بھی پہنچ گیا, لیکن الفاظ کا چناؤ درست رکھا ہے. اب ارمغان اقصی جو ہے نا میں اس کو کیوں پسند کرتا ہوں, یہ بندہ دلیر ہے, بہادر ہے اور یہ یقیناً جو ہے نا یہ بندہ ایک الگ جو ہے نا ذہن لے کے دنیا میں آیا ہوا ہے. بڑی دلیری سے کام کرتا ہے یار. آپ اس کے کام کو سراہنے کی بجائے جو ہے ایسی غلطیاں کون نہیں کرتا. مجھے آپ یہ بتائیں, میں آپ کمنٹ باکس میں آئیے گا. ابھی تو میں فلم دی بول رہا ہوں نا, مجھے نہیں پتا میں کیا کہہ رہا ہوں. میرے اندر جو ذہن ہے, جس پلیٹ فارم پہ میں کام کر رہا ہوں, یہ وہاں پہ کھڑا شاہد چودھری باتیں کر رہا ہے. میرے اندر میں نہیں ہوتا ہوں جب میں پروگرام کر رہا ہوتا ہوں, لیکن میں الحمدللہ اس پروگرام میں ہر چیز میرے سامنے ہے. تمام حالات کا میں نے خود جائزہ لیا ہے, پروگرام بھی لوگوں کے دیکھے ہیں. یہ جو بھی ہو رہا ہے نا, یہ جو چیرو پاڑا ہو رہا ہے یا جو بھی ڈنگ ڈونگ لگی ہے, یہ سب اس کی وجہ سے لگی ہے جو کنٹراورسی والے پروگرام کو ڈھونڈ کر نا شہرت حاصل کرنی چاہتا ہے. اس بندے کو یہ نہیں پتا یہ جوئے کے اڈے سے اس نے چھلانگ ماری تھی, اس کی 2 ٹانگیں جو ہے نا سننے میں آیا کہ اندر چڑھ گئی تھیں. یہ نا بیڈ کے اوپر پڑا رہا ہے, بڑی دیر یہ بیمار رہا ہے, لوگ اس کو ملنے جاتے رہے, کسی کو اس نے کچھ کہا, کسی کو اس نے کچھ کہا. ایک دفعہ میں نے اس بندے کی جو ہے نا جوئے میں پکڑے جانے کی ویڈیو لگا دی. اس بندے نے مجھے کال کر کے جی آپ نے ویڈیو لگا دیا. میں نے ڈیلیٹ کر دی کہ مجھے کون سا تمہاری شکل دکھا کے وہ فیم مل جانا ہے. اس بندے کے اوپر میں نے ایسا احسان کیا ہوا ہے کہ اگر اس کا باپ بھی ہوتا نا تو اس کو ایسے نہ بچاتا جیسے میں نے اس کو بچایا ہوا ہے. تو مجھ سے کروانا معذرت. میں نے تو تیرے بارے میں یہ بھی بتا دیا, تو خواتین کو جو ہے نا لے جا کے بیچتا تھا. میں نے تو تیرے بارے میں یہ بھی کہہ دیا تو یہاں پر بھی جو اڈے چلاتا ہے. میں نے تو تیرے بارے میں یہ بھی کہہ دیا کہ ڈی ایس پی تجھے ساتھ لے کر گیا تھا اور ساری رات کہاں لے کے تمہیں گھومتا تھا, یہ تمہیں بھی پتہ ہے. اور بعد میں جب میں نے اس ڈی ایس پی کو کال کیا تو کس طرح تم مجھے حوالات میں کہہ رہے تھے جوائن صاحب اس کی جان چھوڑ دو. تو میں نے تمہیں کیا کہا تھا, میں نے تمہیں 900 گالیاں نکالنی تھی. اگر میں حاضر ڈیوٹی 2 نمبر کالی بھیڑیں یا ان افراد کو جو میرے کہنے پہ تمہیں بلائیں اور نیچے سے تمہیں پکڑ لیں, حالانکہ تم اتنی ویلیو کے حامل نہیں تھے. مجھے اگر پتہ ہوتا نا تم اس طرح کے نامراد آدمی ہو تو میں نے کبھی تمہارے ساتھ یہ کام نہیں کرنا تھا. میں نے تمہاری وجہ سے مظہر اقبال کے ساتھ میں تو کر دی. اس کا یہ حال تھا, وہ سرجری مڈ ہاسپٹل میں جا کے وہ ایڈمٹ ہو گیا تھا. وہ ایک حاضر ڈیوٹی انسپیکٹر تھا اس وقت CIA کا. تو میں نے تمہاری خاطر اس کے ساتھ میں تو کر دی اور جانے کیا گیا میرے منہ میں آیا اور میں بول گیا. یہ ساری باتیں تمہارے سامنے اسپیکر کھلا ہوا تو تم حوالات میں سن رہے تھے. تم نے بھی مجھ سے بات کی تھی اور تم نے یہ کہا تھا کہ نہیں بھائی جان چھوڑ دے اس کی جان. تو میں نے تمہیں کیا کہا تھا, یہ ہوتی ہے مردانگی کہ اگر کچھ کر رہے ہو تو اس کو تسلیم کرو. تم ابھی جمے بھی نہیں ہوئے, تم پتہ نہیں اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہو. تم نے مجھے فون کیا کہ جی وہ میری جوئے کی ویڈیو لگا دی ہے, تو میں نے اسی وقت ڈیلیٹ کر دی. ڈوب کے مر جاؤ تم. رہی بات کہ میں معذرت کرتا ہوں, اب تم کرو نا مجھ سے معذرت. وہ اللہ کے بندے, وہ بیچاری خواتین وہ ڈانس کرتی اسٹیج پہ کام کرتی ہیں, مجھے ان لوگوں کے آگے نہ چڑھاؤ. اگر میں ان لوگوں کے سامنے کھڑا ہو گیا نا تو میں ایسی دلیل دوں گا کہ آپ لوگ ایک بات کو بھی ڈینائی نہیں کر سکیں گے. ارمغان اقصی بہت اچھا آدمی ہے, میں اس کی دل کی گہرائی سے اس کی عزت کرتا ہوں, اس کی رسپیکٹ کرتا ہوں, اور اب پہلے سے بھی زیادہ کروں گا. لیکن مجھے تھوڑی سی حیرانگی ہے کہ انہوں نے معذرت کیوں کی. بھائی معذرت والا تو کام ہی کوئی نہیں تھا. آپ صرف یہ کہہ سکتے تھے کہ مجھے اس چیز کا جو ہے رنج ہے کہ میرے منہ سے یہ لفظ کیوں نکل گیا, بس یہ بات کیا کہ آگے چل پڑتے. مجھے ایک بندے نے انگلش میں گالی نکالی تھی. وہ بندہ جو ہے نا وہ بندہ ہے تو بندہ میں سے کیا کہوں گا, لیکن وہ بندوں کی گنتی میں آتا ہی نہیں.
اس کے کام، اس کے پروگرام، وہ جو باتیں کرتا ہے ٹی ٹاں کرتا ہے. اب میں ایسے لوگوں کو منہ لگنا شروع ہو جاؤں. میرے بارے میں لوگوں نے ویڈیوز بنائی ہیں، ایک پینسل پکڑ کے کہہ رہا ہے چودھری صاحب ہو آر یو. بھائی تیرے باپ کا ملا دو، میں تجھے بتاؤں میں کون ہوں؟ اپنے باپ سے پوچھو میں کون ہوں. یہ ہوتا ہے آپ کا انداز جس کی وجہ سے لوگ آپ کی آنر کرتے ہیں. میں جو کر رہا ہوں ساری دنیا کو پتہ ہے، میں جو کرتا تھا، جو کرنا چاہتا ہوں، یہ آپ لوگوں کو اندازہ ہے. یار بات ہی ہوتی ہے، اگر کسی بندے کے منہ سے ایسا لفظ نکل جاتا ہے نا تو نیچے ضرور لکھا کریں کہ اس بندے نے جو کہا ہے یہ حق سچ کی بات ہے، یا لوگ یہی کہتے ہیں ان لوگوں کے بارے میں. تو یا اگر اس کے منہ سے نکل گیا ہے تو اس کو اگنور کر دیں، آگے چلیں. یہ کیا بات ہوئی کہ مائک لے لے کے آپ بتائیں جن کے پاس تم جا رہے ہو نا، پھر یہ کہا کرو باجی بہن آپ کے پاس میں آؤں تو لوگوں کو پتہ لگے آپ اس کو بہن کر کے وہاں پہ گئے ہوئے ہو، آپ اس کو بیٹی کہہ رہے ہو. کبھی کی ہے اتنی جرت؟ خود تم تماشبین ہو، تم نے اوپر محراب ڈالا ہوا ہے، نیچے پیٹ نکالا ہے، گنج نکالا ہوا ہے. اور یار کبھی اپنے آپ کو غور سے دیکھو، تم کسی قابل نہیں ہو. جتنی مرضی کوشش کر رہے ہو تم کہیں نہ کہیں رہ جاؤ گے. میں نے کہا کہیں نہ کہیں تم رہ جاؤ گے. تم نے ایسی کوئی حرکت کر دینی ہے، سب سے پہلے تمہارا پوسٹ مارٹم میں کروں گا. میں تمہیں چیرو پاڑا تمہارا نانا کروں گا تو میرا نام بدل دینا. تمہارے زیادہ تر پروگرام جو ہے نا مائک آگے کر کے فلاں نے کیا کہہ دیا، او بھائی اپنے بلبوتے پہ اڑنا سیکھو اور ڈوب کے مر جاؤ. تمہارے جیسے بندوں پہ میں بے شمار بھیجتا ہوں. یار ایسی صافت ہوتی ہے. یہ کیا کر رہے ہو تم؟ اس کو صافت کہتے ہو. کبھی کہیں پہ مائک لے کے گھس جاتے ہو، کبھی کہیں پہ مائک لے کے گھس جاتے ہو. اور ایک بات تمہیں بتا دوں، اگر میں نے تمہارا پوسٹ مارٹم کیا نا تو تم اپنے گھر والوں کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو گے. پروگرام کے بارے میں جو میں نے باتیں کی ہیں اگر آپ جانتے ہو تو ضرور اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. میں ہمیشہ کی طرح آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا، کیونکہ میں نہ کنٹراورسی والے پروگرام کرتا ہوں اور ذاتی بلبوتے پر جو نالج میں بات ہوتی ہے وہ آپ سے شیئر کرتا ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.